بہت ہی شکرگزاری کریں. مفت تم نے پایا، مفت ہی تم دینا. آج کی انجیل مقدس بدقسمتی کے مطابق آئے خدا تیری کرم 10 بار اس کی 7 حیات سے مسلم. اس وقت یسوع نے اپنے 12 شاگردوں کو یہ ہدایت کی کہ چلتے چلتے یہ منادی کرنا کہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے. بیماروں کو اچھا کرنا، مردوں کو جلانا، کوڑیوں کو پاک صاف کرنا، بدروحوں کو نکالنا. مفت تم نے پایا، مفت ہی تم دینا. نہ سونا، نہ چاندی، نہ تانبا اپنی کمر بند میں رکھنا، نہ راستے کے لیے تھیلی، نہ تو کرتے، نہ جوتے، نہ لاٹھی دینا، کیونکہ مزدور اپنی خوراک کا حقدار ہے. اور جس شہر یا گاؤں میں داخل ہو دریافت کرنا کہ وہاں کون لائق ہے، اور جب تک وہاں سے نہ نکلو وہیں رہنا، اور گھر میں داخل ہوتے وقت اسے سلام کہنا. اگر وہ گھر لائق ہو تو تمہارا سلام اسے پہنچے گا، اور اگر لائق نہیں تو تمہارا سلام تمہارے پاس واپس آ جائے گا. اور جو کوئی تمہیں قبول نہ کرے اور تمہاری باتیں نہ سنے تو اس گھر یا اس شہر سے نکلتے ہی اپنے پاؤں کی گھر جھاڑ دو. میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ عدالت کے دن سدوم اور عمورہ کے علاقے کا حال اس شہر کی نسبت زیادہ قابل برداشت ہوگا. انجیل مقدس کے وسیلہ سے ہماری خطائیں مٹائی جائیں. اسی تیری ستائش. خداوند لکھتا ہے تو اپنے خادم پاک کا شعلہ فرشتوں کو ہمائی بناتا ہے. خداوند تیرے روح القدس کی معموری اور بھرپوری تیرے بندہ کے خون اور جسم میں کام کرے، تاکہ جو بھی یہ بولے خداوند تیرے روح القدس سے بولے، اور تیرے پاک کی معموری سے ہم سب خداوند بڑی برکت اور فضل پائیں، تاکہ خداوند تیرا یسوع نام عزت اور جلال پائیں. خداوند ہماری نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو. یسوع مسیح کے وسیلہ سے آمین. آج کی تلاوتیں بھی بہت زبردست ہیں. یہ تلاوتیں مجھے لگتا تھا کہ جیسے آج ہی کے دن کے لیے، آپ ہی لوگوں کے لیے، ہم سب کے لیے ہیں. تلاوتیں جو اس کتاب میں، اس کورس میں ہیں وہ کچھ اور ہیں، لیکن جو آج کی تلاوت ہے یہ بالخصوص کیتھولک کیرزمیٹک رینیول سروس حیدرآباد کی پوری اس ٹیم کے لیے، اس گروپ کے لیے بھی ہے. اس لیے میں نے یہ مناسب سمجھا کہ آج اسی تلاوت پر بات چیت کی جائے. آج آپ کی زندگی میں ایک ایسا دن ہے
जो शायद इससे पहले कभी ना आया हो। आज इस कोर्स को शुरू करने से पहले जब आप इस कोर्स में आए थे, और यकीनन हमारे जो रहनुमा हैं उन्होंने आपसे कहा होगा कि आज अपना जो इस सेमिनार को अटेंड करने से पहले आप खुद अपनी जिंदगी में बहुत बड़ी तब्दीली देखिए। आज आप खुदावंद यीशु मसीह का यहाँ पर हाजिर होना, उसकी मौजूदगी, पाक लहू का, पाक रूह का, खुदावंद की हजूरी और उसके तख्त का, फरिश्तों का, आसमान के खुलने का आज आप तजुर्बा करेंगे। बहुत सारे लोगों को खुदा एक नई रूह देगा, बहुत सारे लोगों को कलाम की रूह देगा, बहुत सारे लोगों को शिफा की रूह देगा, बहुत सारे लोगों को तफसीर करने की रूह देगा, बहुत सारे लोगों को कलाम सुनाने, सुनने, समझने और दूसरों को सिखाने की रूह देगा। बहुत सारे मौजज़े जो कभी आपकी जिंदगी में नहीं हुए, आज के बाद वो हालेलुया। कोई शक? खुदा की भरोसा। आज की तिलावत जो है लिखा है कि खुदावंद यीशु मसीह ने अपने 12 शागिर्दों को भेजा। कितने शागिर्दों को भेजा? शागिर्द लिखा है, रसूल नहीं लिखा। क्या है? कौन सा लफ्ज लिखा है? बदकिस्मती के कौन सा लफ्ज लिखा है? शागिर्द। जबकि हम कहते हैं कि वो 12 रसूल थे। शागिर्द और रसूल में मैं ये देख रहा था कि खुदावंद यीशु मसीह जब यीशु मसीह ने बपतिस्मा लिया और यूहन्ना इस्तेबाली ने कहा कि देखो खुदा का बदला ये दुनिया के गुनाह उठा ले जाता है, और उसी के 2 शागिर्दों ने जाकर यीशु मसीह का पीछा किया और खुद से सवाल किया कि ऐ नबी तू कहाँ रहता है। तो यीशु मसीह ने उन्हें अपना पता, अपने एड्रेस नहीं बताया, बल्कि कहा आओ और देख लो। क्या कहा? आओ और देख लो। 3.5 साल तक वो यीशु मानता। यीशु मसीह ने बड़ी अच्छी बात उनसे कही कि ना राह के लिए लाठी लेना, ना कोई कपड़े लेना, एक्स्ट्रा जोड़ा लेना, ना जूती लेना, ना पैसे लेना। और उस दौर में नकदी के बगैर सफर करना कोई किसी के बराबर है। आप यहाँ हैदराबाद आने के लिए सबसे पहले हमने अपने बड़े बेटे कैसे डाले? यदि आपकी जिंदगी का एक दिन भी बगैर पैसों की गुजरे तो आपकी जिंदगी कितने मुश्किलात का शिकार हो जाएगी। कभी आपको ये उसने कहा और पतरस ने कहा कि सोना चांदी तो मेरे पास नहीं है, मैं तुझे कहता हूँ कि यीशु मसीह के नाम से। और यीशु मसीह ने क्या कहा था कि ना सोना, ना चांदी, ना तांबा अपने पास रखना। और शागिर्दों ने इस बात को पल्ले बांध कर रखा, उन्होंने अपने पास कभी सोना चांदी नहीं रखा, क्योंकि उनका भरोसा किस पर था? खुदा पर। तब यीशु मसीह ने उन्हें औरत पर भरोसा करना नहीं, उन्हें माल घर पर भरोसा करना नहीं, उन्हें किस पर भरोसा करना सिखाया? शादी करने के लिए उसकी पहली बात क्या है? हमें क्या करना है? खुदा पर भरोसा। यीशु मसीह ने उन्हें इख्तियार भी दिया, और लिखा है अगर दूसरी अंजील में पढ़ते हैं तो खुदावंद यीशु मसीह ने उन पर फूंका, अपना रूह बनकर उन्हें इख्तियार दिया रूह की कुव्वत से। और जब शागिर्द वापस आए
اور آ کر رپورٹ پیش کی اور کہا کہ اے استاد دیکھ تیرے نام سے مردے جی اٹھے، اندھے دیکھنے لگے، کوڑی پاکساں ہو گئے، حتیٰ کہ بدروئے بھی تیرے نام سے نکل گئے۔ یسوع مسیح نے کہا کہ اس بات سے خوش نہ ہو۔ اگر کوئی کام اچھے طریقے سے کر کر آئے تو اس کی تعریف کرنی چاہیے یا اسے ڈانٹنا چاہیے؟ تعریف کرنی چاہیے، لیکن اس کسی نے ان کی تعریف نہیں کی بلکہ انہیں خبردار کیا اور کہا کہ اس بات سے خوش نہ ہو کہ بدروہے تمہارے تابع ہیں، بلکہ اس بات سے خوش ہو کہ آسمانی کتاب میں تمہارا نام لکھا ہے۔ میرے عزیزو، جب آپ کو بھی خدا یسوع مسیح آج روح دوبارہ سے دینے کو ہے، ہم کوئی آپ کو استحکام نہیں دیں گے، کیتھولک کیرسمیٹک کوئی آپ کو روح قدس نہیں دے رہا۔ روح قدس بشپ نے آپ پر ہاتھ رکھ کر آپ کو عطا کر دیا تھا۔ استحکام کا جب سیکرمنٹ ہم دیتے ہیں تو خدا کا روح ہم پہ موجود ہوتا ہے، لیکن ہم اس خدا کی اس نعمت کو کھو دیتے ہیں جب ہم گناہ کرتے ہیں۔ اس گناہ کی بدولت ہم اس نعمت سے، اس گفٹ سے، اس انعام سے محروم ہو جاتے ہیں۔ اسی لیے پترس سے لوگوں نے پوچھا کہ ہم کیا کریں؟ تو اس نے کہا کہ توبہ کرو اور بپتسمہ لو اور خدا یسوع مسیح پر ایمان رکھو، تو روح قدس تم کیا کرو گے؟ انعام ہی مل پاؤ۔ اپنی طاقت سے، اپنی قوت سے، اپنے مشقت سے، اپنی ریاضت سے، اپنے دعا کرنے سے، اپنے زیادہ روزے رکھنے سے ہم روح قدس حاصل نہیں کر سکتے۔ ہمیں روح قدس اس وقت ملتا ہے جب ہم خدا کے سچے شاگرد، اس کے فالوور، اس کے ماننے والے بن جاتے ہیں۔ اور میرے عزیزو، آج کے ہم دور میں خدا مسیح نے اس دینی کے بعد اپنے شاگردوں سے ایک اور بات کہی۔ اس نے کہا کہ بہت سارے لوگ آئیں گے جو اس سے بھی بڑے بڑے معجزے کریں گے، لیکن میں ان سے کہہ دوں گا کہ میں تمہیں نہیں جانتا۔ اور خدا مسیح نے بڑے سخت الفاظ کہے کہ میں ان سے کہہ دوں گا اے بدکارو میری نظر سے دور ہو جاؤ۔ کام تو ٹھیک، لیکن آج کے دور میں ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ جب انہیں روح قدس نعمت میں، انعام میں ملتا ہے تو وہ ان نعمتوں کا غلط استعمال کرتے ہیں۔ وہ انہیں دولت کا ذریعہ بنا دیتے ہیں، وہ انہیں عزت کا ذریعہ بناتے ہیں، وہ انہیں شہرت کا عزت کا ذریعہ بنا دیتے ہیں۔ خدا انہیں سلسلے میں قبول کرتا ہے۔ عزیزو، خداوند یسوع مسیح آج آپ کو روح قدس کی یہ نعمتیں دے گا، اور خدا کی بادشاہی کو پھیلانے کے لیے ان نعمتوں کا ہونا ضروری ہے۔ لیکن خدا یسوع مسیح نے خبردار کیا کہ صرف معجزے کرنے والا خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتا۔ غیر زبانیں بولنے والا خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتا اگر اس کی زندگی میں روح قدس کے پھل نہیں۔ اور اس رسول پہلا کرتی 13 باب میں نعمتوں اور پہلے پھل کا موازنہ کرتا ہے، مقابلہ کرتا ہے۔ اس نے کہا کہ اگر میں آسمانوں اور انسانوں اور فرشتوں کی زبانیں بولوں اور محبت نہ رکھوں تو میں ٹنٹناتا پیتل یا جھنجھناتی کانچ ہوں۔ آسمانوں اور انسانوں کی زبان کیا ہے؟ غیر زبان۔ کہ اگر میں غیر زبانیں بولوں اور روح قدس کا پہلا پھل کیا ہے؟ محبت، اگر وہی میری زندگی میں نہیں ہے تو مجھے کوئی فائدہ
اگر نعمت نبوت رکھوں، پروفیسز کی بھی ہے، اگر میں یہ بتا دوں کہ آپ کی زندگی میں کیا ہونے والا ہے اور میری زندگی میں پہلا پھل ہی نہیں ہے، تو مجھے کوئی فائدہ؟ اگر اپنا سارا مال میری ہو اور اپنا بدن چلانے کو دے دوں اور محبت نہ رکھوں تو میں کیا ہوں؟ نیچ ہوں۔ پھر پولس رسول نے کہا کہ محبت صابر ہے اور محبت صابر ہے اور ملائم۔ ملائم ہے اس بوتل میں اس پانی کی طرح، یہ پانی بہت طاقتور بھی ہے اور بہت ملائم بھی ہے۔ کیا اس پانی کی شکل اس بوتل جیسی؟ اس کو اس شیپ میں آنے کے لیے کتنی دیر لگی ہوگی؟ جیسے ہی پانی اس میں ڈالتے گئے اسی کی شکل اس نے۔ تو محبت صابر ہے اور ملائم، اپنی کنڈیشنوں اپنی شرطوں پر کام نہیں کرتی۔ ملائم محبت حسد نہیں کرتی، محبت شیخی نہیں مارتی، نازیبا کام نہیں کرتی، ناراضی سے خوش نہیں ہوتی بلکہ راستے سے خوش ہوتی ہے، سب کچھ ڈھانپ دیتی ہے۔ اگر کسی کی برائیاں بھی ہیں تو پردے ڈالتی ہے۔ خدا آپ کے گناہوں کا اگر حساب کرے اور انہیں کسی تختی پر لکھ کر دوسروں کو بتا دے تو کیا ہم زندہ رہ پائیں گے؟ خدا ہمارے گناہ چاہے کتنے بھی زیادہ کیوں نہ ہو انہیں ڈھانپتا ہے۔ میرے عزیزوں، روح القدس کی یہ طاقت جب آپ کو ملے گی یہ خوبیاں بھی آپ میں ہونی چاہیے۔ سب کچھ ڈھانپتی ہے، سب کچھ پاور کرتی ہے، سب باتوں کی امید رکھتی ہے اور محبت کبھی جاتی۔ تو میرے عزیزوں، مقدس پولس نے بڑی خوبصورتی سے بتایا کہ روح القدس کی نعمتیں اور روح القدس کی یسوع نے کہا کہ اس سے بھی بڑے بڑے معجزے کریں گے، لیکن میں تم سے کہہ دوں گا کہ اے بدکارو میری نظروں سے دور ہو جاؤ، میں تمہیں۔ اور وہ کن کو جانے گا؟ جن کی زندگی میں تو میرے عزیزوں، خدا کی بادشاہی کے لیے آپ کو یہ ساری نعمتیں دی جائیں گی، لیکن اس میں تکبر نہیں کرنا۔ اس نعمتوں سے آپ نے مغرور نہیں ہونا، اپنے اوپر فخر نہیں کرنا، بلکہ کس پر فخر کرنا ہے؟ اور یہ ساری نعمتیں کس کی طرف سے ملی ہیں اور کس کے جلال سے ملے گی؟ اور میرے عزیزوں، میری یہ بات یاد رکھیں، جب آپ اپنی زندگی کے ٹاپ پر ہوتے ہیں، یعنی آپ ترقی پر ہوتے ہیں، روحانی ترقی پر ہوتے ہیں، جسمانی ترقی پر ہوتے ہیں، مالی ترقی پر ہوتے ہیں، جب آپ کامیابیوں کی ترقی پر ہوتے ہیں، تبھی خبردار رہنے کی ضرورت ہے، تبھی آپ کو ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے، کیونکہ وہی وقت ہوتا ہے جب شیطان آپ میں اس وقت پیدا رہے گا جب تک آپ توبہ کر کے اپنی زندگی کو نئے سرے سے شروع کریں۔ میرے عزیزوں، آخری بات کہوں گا، توبہ میں 4 لفظ ہیں، کتنے ہیں؟ پہلا لفظ ہے تیب، دوسرا لفظ کیا ہے؟ واو، تیسرا لفظ کیا ہے؟ بے، اور چوتھا لفظ کیا ہے؟ ایک۔ توبہ تے سے ہے تبدیلی، تے سے کیا ہے؟
اگر میں نے توبہ کی اور میری زندگی میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، میری زندگی پہلے جیسی ہی ہے، پہلے جیسے میں نشے کرتا ہوں، پہلے جیسے میں گناہوں کے کاموں میں الجھا رہتا ہوں، پہلے جیسے مجھ میں غروری ہے، پہلے جیسا مجھ میں خدا سے دوری ہے، میں دعا نہیں کرتا، تو توبہ ہے۔ تو پہلا کام جو کرنا ہے، کیا کرنا ہے؟ تبدیل۔ ہر وہ کام جس کے وسیلے سے ہم خدا سے دور رہے، وہ ہمیں کیا کرنا ہے؟ چھوڑنا۔ اور یہ چیزیں ہمارے اندر تو بات نہیں۔ دوسرا، واؤ سے وعدہ۔ اگر میں نے توبہ کر لی اور میں نے وعدہ نہیں کیا تو میں اس توبہ میں قائم رہ سکوں گا؟ تو وعدہ کرنا ہے کہ آئندہ ایسا گناہ نہیں کروں گا، یا میں نے توبہ بھی کر لی، تبدیل بھی کر لیا، وعدہ بھی کر لیا، اور تیسرا کام میں نے نہیں کیا، وہ ہے بندگی۔ کیا ہے وہ؟ اس بندگی کو زندگی کا حصہ ہے۔ خدا سے بات چیت کرنا، دعا کرنا کیا ہے؟ جی، خدا سے بات کرنا، لیکن اکثر ہم کیا کرتے ہیں؟ خدا سے بات کرتے ہیں خود، اپنی باتیں سنا کر، ایک لسٹ بتا کر ہم دعا کر دیتے ہیں۔ جب خدا کے بولنے کا وقت ہوتا ہے تو ہماری دعا تو صرف بات کرنا کافی نہیں ہے، بات کو سننا بھی۔ دوسری بات، میرے عزیزو، دعا مانگنا بھی نہیں ہے، مانگے ضرور، کیونکہ خدا چاہتا ہے کہ ہم اس سے مانگیں۔ جب ہم مانگتے ہیں تو ہم اپنے آپ کو غریب اور خدا کو اپنا مالک سمجھتے ہیں، اس لیے ہم مانگتے ہیں۔ تو خدا نے کسی نے کہا کہ مانگو تو تمہیں، اور اس نے یہ بھی کہا کہ تمہارے مانگنے سے پہلے میں سناتا ہوں کہ تم ان چیزوں کی مانگنا ضروری ہے۔ لیکن میرے عزیزوں، دعا اس سے بھی ہم نے بیکاری نہیں کرنا، ہم نے خدا سے ایک رشتہ رکھنا ہے۔ بیکاری مانگتا ہے تو جب کبھی آپ کو تنگ کرے اسی وقت آپ دیتے ہیں، آپ اس کو بلا کے نہیں۔ لیکن اگر بیٹا آپ سے مانگے، بھائی آپ سے مانگے، بیٹی آپ سے مانگے، اور 100 روپیہ تمہیں غلام نہ کہوں گا، میں تمہیں کیا کہوں گا؟ دوست کہوں گا۔ اور اس پر بھی دل نہ آیا تو کہا کہ تم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہو، اس سے بھی دل نہیں بھرا تو اس نے کہا تم خدا کے لے والے بیٹے اور لے والے بیٹے، اور عام بیٹے نے کہا یہودی دستور میں بیٹے کا ایک حصہ ہوتا ہے اور لے والے بیٹے کا دگنا حصہ۔ خدا کسی سے آپ کو دگنا دینا چاہتا ہے، دونا دینا چاہتا ہے، سب کچھ دینا چاہتا ہے، لیکن رشتہ کیا ہونا چاہیے؟ خدا کے ساتھ بیٹے کا دینے کا آنے والا ہے۔ خدا کسی نے اپنے شاگردوں سے پہلے الفاظ کیا کہے؟ آؤ اور دیکھ لو، اور آخری الفاظ کیا تھے؟ جاؤ۔ آخری الفاظ کیا تھے؟ جاؤ۔ جاؤ اور دنیا کو کیا کرو؟ انجیل کی خوشبو دو۔ اس آؤ جاؤ میں 3.5 سال کا وقفہ تھا۔ خدا کے ساتھ وہ ٹھہرے رہے، خدا کے ساتھ اٹھے بیٹھے۔ آپ نے بھی اس کورس میں جو وقت گزارا ہے وہ آؤ سے تھا، اور اس کا اختتام کام ہوگا جاؤ سے۔ اور یہ آؤ اور جاؤ میں کس کے ساتھ رہنا ہے آپ نے؟
मुकद्दस क्या मिलेगा? इनाम मिलेगा। सालों को आज गैस वालों की नेमतें मिलने वाली हैं, ये मेरा और हमारी पूरी टीम का पक्का यकीन है। खुदा आज आपको छूने वाला है, आपकी जिंदगी को बदलने वाला है। अपना आप उसके हवाले कर दो, क्योंकि वो हमसे बेहतर काम लेना चाहता है। खुदा हम सबको बदलने की कुव्वत दे। पर मुकम्मल तौर पर अपने आप को खुदा के हवाले कर दो। पाक की सब जिंदगी में उतार दे। देखिए, रूहे पाक की सब मेरी जिंदगी में उतार दे। दिल से रूहे पाक की सब मेरी जिंदगी में उतार दे।
सब अचरीत रहेंगे और सब दुआ में रहेंगे। कोई किसी तरफ देखेगा, सब आके मतलब की दुआ में रहेंगे। और हमारी टीम पीछे जाएगी, वहाँ बारी बारी पीछे सबके लिए दुआ की जाएगी, सब दुआ में रहेंगे। हमारी टीम पीछे 5 हिस्सों में होगी। तेरी बेटी को छूता और सलीब का निशान बनाकर तेरे हजूर है पाक इसका मददगार और उसे अपनी नेमतों से खुशियों से भरते मौजूद कर दे। सारा जिंदगी का खुदा के रूह का तजर्बा करें, खुदा के रूह को छूने दें, खुदा के रूह को छूने दें। आज इस घड़ी खुदा के पास में है, खुदा का रूह आपको छूना, खुदा आपके कोई कौम तेरे बेटे को पीछे न कर पाए। बाप इसका जुम्मा दे और इसकी रहनुमाई कर, ताकि उससे कबूल होकर खुदा यीशु मसीह का सच्चा गवाह बनकर मजबूत खुश में लोगों को लेकर जाने वाला हूँ। मैं तेरे बेटे को तेरे पास और इसका जुम्मा खुदा मेरे पास
सब आंखें बंद रखें। मैं अभी ये देख रहा हूँ कि बहुत सारे लोगों की आंखें खुली हुई हैं। मेरे साथ एक कोर्स गाइएगा। मेरी सोई हुई रूह जगा, मेरे अंदर अपना पाक रूह मुझसे मेरी सोचो मेरी बातों खुदा की हुजूरी को महसूस करें। खुदा यीशु मसीह इस घड़ी बिल्कुल आपके करीब है। मेरी बेटी में तेरे साथ हूँ, यकीनन मैंने तुझे छुआ है ईमान में। सब दुआ करें, खुदा की हुजूरी को महसूस करें, अपनी बंद जुबानों को खोलें। आप जैसे भी दुआ करना चाहते हैं, आप खुदा से बात करना चाहते हैं, आपके पास मेरी बेटी मेरे बेटे वक्त है, आप चिल्ला कर दुआ कर सकते हैं, आप धीमी आवाज में दुआ कर सकते हैं। आप जैसे भी दुआ करना चाहते हैं, सच्चे गवाह बन जाएं, तेरी खुशखबरी लोगों तक लेकर जाने वाले हो। आज खुदावंद ने 130 लोगों को चुना है ताकि वो तेरी खुशखबरी लोगों तक लेकर जाने वाले हो। आज खुदावंद ने कहा कि आओ पतरस रसूल की तरह दलेर होकर दलेरी के साथ तेरी खुशखबरी दुनिया के कोने कोने तक और जहां तक लेकर जाएगा। ये वफादारी के साथ एक अच्छे सिपाही बनकर, एक अच्छे शागिर्द बनकर मेरी खुदा खुशखबरी लोगों तक लेकर दिया है। और इसी के बाद में और खुदा का रूह जो यहाँ पर जुम्बिश कर रहा है, ईमान रखें, शक न करें मेरी बेटी, खुदा का रूह यहाँ पर जुम्बिश कर रहा है।
खुदा यीशु मसीह इस अल्तार पर मौजूद है, पाक बदन और पाक लोग की सूरत में भी मौजूद है, और खुदा रूबरू आज आपको देख रहा है, और खुदा हम सबसे खुश है क्योंकि हम खुदा की हजूरी में हैं, और खुदा हमें देखकर खुश हो रहा है, और खुदा जब खुश होता है आसमान खुल जाता है और बरकत नाज़िल होती है। आज यहाँ पर आप खाली झोली आए थे, आज झोलियाँ भर भर कर यहाँ से जा रहे हैं। रूह की नेमतें, रूह के फल, शिफा, बरकत, रोजगार, रोटी पानी, तंदुरुस्ती, सेहतयाबी, इल्म जैसी नेमत आज आप यहाँ से लेकर जा रहे हैं। खुदाम का शुक्र करें कि खुदाम तेरा शुक्र हो, सबके खुदाम तेरा शुक्र हो, खुदाम तेरा शुक्र हो। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। थैंक यू जीसस, आई लव यू, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू जीसस। इसी गहरे मसा में रहें, आंखें बंद रखें, कोई आंख खोले ना। अब खुदा यीशु मसीह को आपसे बात करनी है, और आपने आज इस बात को सुनना है क्योंकि आपने अपनी बातें यीशु के सामने रखी हैं। अब यीशु आपसे बात करना चाहता है, और मैं चाहता हूँ कि कुछ लम्हे आप खामोशी में खुदा यीशु मसीह के साथ गुजारें कि खुदा मुझसे और आपसे क्या बात करना चाहता है। और इस मर्तबा कोई बैठा ना रहे, सारे घुटने हो जाएं और खुदा उनकी हुजूरी में घुटने हों। अगर खुदा से प्यार करते हैं तो कुछ देर के लिए इस तकलीफ को सहें। बाप और बेटे मुकद्दस का हो, जैसा कि खुदावंद का और हमेशा होगा। जलाल बाप और बेटे मुकद्दस का हो, जैसा कि खुदावंद का और हमेशा होगा। जलाल बाप और बेटे मुकद्दस का हो, जैसा कि खुदावंद का और हमेशा होगा। कि कलीसिया की जानब से छोटा सा नजराना को मैं बुलाऊंगा भाई आर्थर गिल को कि वो आए और शौकत भाई को फूलों का हार का मेरी गुजारिश है भाई गिरीफर सामने आ जाए। भाई गिरीफर विलियम डैनियल आ जाए। भाई विलियम डैनियल और बेटे नासर को बुलाएं कि वो आ जाए और फूलों का आ जाए। बैन गुलशन से गुजारिश है कि बोलने रोजनी का तोहफा पेश करें। बैन गुलशन याद 6 और बैन नासर से गुजारिश है, बैन नासर मोहम्मद से कि वो फूलों का हार का तोहफा पेश करें। बैन नासर मोहम्मद आ जाए। भाई परवेज जो कराची से हमारे मेहमान हैं, फूलों का तोहफा पेश करें। और आखिर में मेरी गुजारिश है सिस्टर ज़ीनत भी सामने आ जाए। सिस्टर ज़ीनत भी 2 मिनट। मेरी गुजारिश है हमारा दादा प्लीज आपकी वजह शख्सियत है की जाबिज के बाद का सारा काम हमारा जो भाई चाहता है। और मेरी गुजारिश है कि इसे भी खूबसूरत रोशनी का बिल दिया जाए। भाई भारत के लिए आए बिल को सलीम बिल को तोहफा दें। मेरी गुजारिश है बेटी सोनिया यहाँ सामने आ जाए। अयाज बेटी की खिदमत में किसी का जरूरी गुजारिश है। इससे पहले कि हम भाई शौकत को या ग्रीफर भाई को जो भी उनमें से कुछ ग्यारह का इजहार करना चाहे कर सकते हैं। भाई ग्रीफर को बुलाएंगे
तो आप सबके लिए इतला ये है, खुशी की खबर ये है, मखसूस किया जाएगा। तो मेरी गुजारिश है भाई ग्रिफन से, तो मसीह के नाम में आप सबको सलाम। शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कैथलिक कैरिज्मेटिक रिन्यूअल हैदराबाद डायसिस का, भाई भूटे का, तमाम ग्रुप्स का, और हमारे बहुत हरदिल अजीज भाई आतर। मुझे देखकर उन तमाम लोगों को जो अरसा दराज से कैथलिक कैरिज्मेटिक रिन्यूअल सर्विस का जो है वो हिस्सा बने हुए हैं, देखकर बड़ी खुशी हुई है कि अब तक वफादारी के साथ खुदावंद की खिदमत में आगे तक चल रहे हैं। आज के कलाम में भी खुदावंद ने, जैसे कि आपने सुना खूबसूरत कलाम, कि खुदावंद ने हम सब के ज़िम्मे क्या काम लगाया है, क्या काम लगाया खुदा ने हमारे ज़िम्मे, कि जाओ और मुनादी करो। आज से क्या बल्कि जब से हम मसीहत में हैं, खुदावंद ने हम सब के ज़िम्मे ये काम जो है वो लगाया हुआ है। बड़ी खुशी हुई आप सबसे मिलकर, आप सबको देखकर, और आप सबके जज्बे को किस तरह से आपने वो जज्बे के साथ इस सेमिनार को किया, और लोगों की तैयारी को देखकर उन तमाम स्पीकर्स का जो है मैं वाकई में चाहूँगा कि आप उनके लिए तालियां जाएं कि जिन्होंने आपकी इतनी अच्छी तैयारी की है। क्योंकि मैं ना सिर्फ प्रे ओवर कर रहा था, मैं साथ साथ लोगों से पूछ भी रहा था कि आपने पहले सेमिनार में क्या सीखा, दूसरे में क्या था, तीसरे में क्या था। ऐसी तो नहीं है कि लोग लाकर यहाँ बिठाए हुए, नहीं, वाकई खुदावंद ने जो है आपको छुआ है, आपको मसा किया है, और आपकी बहुत अच्छे से तैयारी जो थी वो हुई है। बहुत खुशी हुई आप सबको देखकर। आपके लिए दुआ करते हैं कि खुदा इसी जज्बे में, इसी जो है वो जज्बे के साथ खुदावंद आपको आगे बढ़ाए। अक्सर ऐसा होता है कि हम जब रूह की नेमतों से और फलों से भर जाते हैं तो फिर हमारी जो है वो सोच और हमारा जो है वो ख्याल और दिमाग जो है वो कहीं और पहुंच जाता है, और हमारे अंदर एक मगरूरी सी भी आ जाती है। ऐसी नेमत खुदा से मिलवा, खुदा से हलीमी की, रोदनी की, इंकिसारी की, आजिज़ी की, कि खुदावंद मैं तेरे बगैर कुछ भी नहीं, और यकीनन हम कुछ भी नहीं है उसकी मदद के बगैर, उसके आसरे के बगैर, उसके सहारे के बगैर हम कुछ भी नहीं हैं। और बहुत सारी और ऐसी चीज़ें होती हैं जिससे हमें जो है वो बहुत अवॉइड करके चलने की ज़रूरत है। इसलिए जब तक आप दुआ में रहेंगे, जब तक आप जो है वो खुदा के साथ चलते रहेंगे, तो यकीनन जो रूह आज आपने खुदावंद से पाया है वो आपकी रहनुमाई करेगा, वही आपको गाइड करेगा, वही आपको आगे बताएगा कि आपने क्या करना है। इसलिए ना सिर्फ हैदराबाद के ग्रुप्स बल्कि कैथलिक कैरिज्मेटिक रिन्यूअल सर्विस जहाँ जहाँ पर भी पाकिस्तान में काम कर रही है, सबसे गुजारिश है कि अपने अपने लीडरान के, अपने अपने सीनियर्स के मातहत रहें। ताबेदारी और वफादारी, ये दो चीज़ें अगर आप में होंगी तो आप आगे खुदा की खिदमत के लिए और ज़्यादा आगे जाएंगे। इसलिए अपने सीनियर्स की रिस्पेक्ट करें, उनसे सीखें, क्योंकि फिर से मैं कहूँगा कि जब हम जो है वो तमाम नेमतें हमें मिल जाती हैं, हम देखते हैं कि खुदा का रूह हमें से हमारे अंदर से काम भी कर रहा है, तो फिर हमारी सोचें और हमारे ख्यालात क्या होते हैं,
بدل जाते हैं। इसलिए खुदा की रहमत में रहे, उससे दुआ में रहे, और ताकि खुदावंद और ज़्यादा आपको भरे। शुक्रिया वंस अगेन आप सबका। मैं बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा। थैंक यू भाई दूसरे का आप सबका कि आपने जो है सबको एक बार मुझे जो है फिर से वही जो है वो दौर याद आ रहा है कि जिस तरह से हमारे जो सीनियर्स थे, पॉल भाई, अंकल अनवर, सारे मिलकर एक बार फिर से वही इत्तेहाद और वही टीम वर्क जो है वो नज़र आया है। तो मैं कहूँगा कि जोरदार तालियां बजाएं भाई दूसरे के लिए। और मैं कहूँगा कि लाला जी जिनको जो सबसे बाद में जिनको बुलाया, मैं कहता हूँ सबसे ज़्यादा तालियां लाला जी के लिए बनी थी। उनको तो सबसे पहले बुलाना चाहिए था। ये है टीम वर्क। देखिए बेशक एक बंदा बाहर बैठा है लेकिन उसका काम नज़र आ रहा है, उसकी खिदमत नज़र आई है, इनकी खिदमत नज़र आई है। कोई भाई बूटा यहाँ तो नहीं है लेकिन उनका काम नज़र आया कि उन्होंने इतनी सारी वर्किंग की है। सो आप ऐसे लीडरान की इज्जत करें, खिदमत करें और इनसे सीखें ताकि आप भी एक वक्त आए एक अच्छे लीडर बने। थैंक यू वेरी मच। मेरी गुजारिश है कि चर्च के हमारे जो भी वीडियो या तस्वीरें बनती हैं, एक ऐसी शख्सियत, एक ऐसा बेटा हमारे पास नूरान बेटा है जो दिन रात खिदमत में चलता है। तो मैं चाहूँगा खैर शौकत को सामने आए और उनको आप रोजरी का गिफ्ट अपने आप से जितनी भी वीडियो आप फादर अजमल शहबाज के तालियां बजाय करें। अभी हमारी इस कराची की टीम से बात हुई है तो उन्होंने बताया कि असल शीशम की लकड़ी की क्रॉस जो वहाँ पर जब सेमिनार होते हैं इस्तेमाल करते हैं, इस वक्त उसका हदिया तकरीबन 200 रुपये है। तो गौर से सुन ले, शीशम की जो क्रॉस कराची में सेमिनार में इस्तेमाल, उसका हदिया ये मौजूदा दौर में इस वक्त 200 रुपये है। तो आप सब अपने अपने ग्रुप लीडर को कोशिश करें जल्दी से जल्दी ये क्रॉस का हदिया, सिर्फ क्रॉस का हदिया ये। तो जनाजे में गए थे, उनकी दुआएं हमारे साथ थी। तो हमारी पूरी पास्टर टीम की जानब से, हमारी कैरिज्मेटिक टीम की जानब से, हमारी कराची की टीम का बहुत बहुत शुक्रिया। आइए हम सब अपने कदमों पर खड़े होंगे और खुदावंद उस वादे को दोहराएंगे जो खुदावंद के साथ चलने का हमने किया है और इसमें कायम रहना है। तो सब मिलकर हम इस वादे को दोहराएं। हालेलुया तारीफ करेंगे, यीशु जी की तारीफ करेंगे। हालेलुया तारीफ करेंगे, यीशु जी की तारीफ करेंगे। हालेलुया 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 हालेलुया। सदा मैं तारीफ करूंगा और सदा तुझे याद करूंगा। सदा मैं तारीफ करूंगा और सदा तुझे याद करूंगा। पाक रूह से भरपूर होके तेरे लिए जीऊंगा। पाक रूह से भरपूर होके
चौपान तू है, जिंदगी की राहों में यीशु मेरा चौपान तू है। तेरा रहूंगा पीछे चलूंगा, मेरा ईमान तू है। तेरा रहूंगा पीछे चलूंगा, मेरा ईमान तू है। हालेलुया तारीफ करेंगे, यीशु जी की तारीफ